नाज़रीन, इरशाद खोखर के साथ आप देख रहे हैं चैनल थर्ड पार्टी एनालिस्ट। आज की रिपोर्ट में आपको आगाह करेंगे कि सिंध काबीना चोरों लुटेरों की खातिर एक क्या बड़ा धब्बा, एक बड़ा दाग लेने जा रहा है। वो उसके क्या असरात पड़ेंगे। इसके अलावा वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह साहब, वो वज़ीर हों या वज़ीर आला हों, वो किस तरह किस किस के जो है करप्शन में वो सहूलत कर रहे हैं। वज़ीर आते जाते रहते हैं। ये किस्सा महकमा खुराक को आपको बताऊंगा कि महकमा खुराक का वज़ीर कोई भी आए, उसमें सहूलत कार, उसमें जो मिडल मैन का किरदार, उनकी जितना भी कुछ होता है, वो सैयद मुराद अली शाह कैसे रहे हैं और अभी भी ऐसे है। और जो कुछ भी ये हमारे मुल्क में आपने देखा कि हो रहा है कि किस तरह वफा की तब्दीली आ गई, वफा की तब्दीली, अब उस पर सिंध के अवाम क्या भुगतेंगे। और वो कौन सी शख्सियत है, आसिफ अली जरदारी साहब का तो आपने किरदार देखा कि वो कौन सी शख्सियत है सिंध की जिसकी खिदमत के बगैर वो वफाक में जो हुकूमत की तब्दीली वो नहीं आ सकती थी। बाकी एक वो मामा लालू ग्रुप का वो क्या क्या किस्से हैं उनके मतलब भी बताऊंगा कि किस तरह वो एप्लीकेशन आती हैं। और आपने वो सुना होगा कि आपने वो एक चली थी मुहिम कि मियाँ नवाज शरीफ के दौर में कि कर्ज़ उतारो मुल्क संवारो, लेकिन अब वो कर्ज़ उतारो मुल्क संवारो नहीं, कर्ज़ उतारो अपना घर संवारो। ये किस्सा क्या है। और नेब के किस्से भी मैं आपको बताता रहता हूँ कि नेब वालों का कल का एक किस्सा है, वो भी उनसे भी आगाह करेंगे कि क्या मुझे तो देख के थोड़ा तजुब हुआ कि वाकई क्या नेब वाले फलाही इदारा बन गया है, इतने सुधर हो गए, या हालात को जो चल रहे हैं मुल्क में उनको देखे, या उसमें भी उनका कोई नए शिकार की तलाश है, या दिल की बात ज़बां पर नहीं आ सकी उनके। तो वो दोस्त जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें, और अब वीडियो के मतलब जैसा भी आपको लगे उसके मतलब कमेंट्स भी ज़रूर करें और लाइक ज़रूर करें। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि महकमा खुराक का एक वाक़या है मामा लालू ग्रुप। मैं आपको बताता रहता हूं कि गंदम की ख़रीदारी नहीं हो रही, किस तरह पूरा मामला, पूरा डिपार्टमेंट ठेके पे एक सोल एजेंट चला रहा है। तो ये चंद दिन पहले की बात है कि मुझे मेरी जो इन्फॉर्मेशन है, जो ज़राए ने मुझे बताया है कि चंद दिन पहले कमिश्नर हैदराबाद के पास एंटी करप्शन कमेटी नंबर 2 की मीटिंग थी। तो वहाँ डिप्टी डायरेक्टर जो है एंटी करप्शन जामशोरो रीजन वो भी आ गए, क्योंकि सारा रूट जो है इंडस हाईवे वो उसी में आता है। तो उन्होंने आके कमिश्नर साहब को बताया कि सर ये जुल्म है, जितने भी गंदम के ट्रक आते हैं ये फूड वाले उस पर जो है पैसे दे के छोड़ देते हैं। वो मैं आपको बताता रहा हूँ कि 100 रुपया फ़ी बोरी, यानी फ़ी ट्रक अगर 330 बोरी है तो वो 30,000 रुपये, सैकड़ों की तादाद में वो ट्रकें आती हैं। तो मेरी इन्फॉर्मेशन ये है कि कमिश्नर हैदराबाद साहब ने ऊपर कायम मुकाम जो चीफ़ सेक्रेटरी थे, अब तो नए चीफ़ सेक्रेटरी साहब आ गए, सोहेल राजपूत साहब, वो भी चार्ज ले लेंगे। तो ऊपर बात की उन्होंने कमिश्नर ने कि ये बड़ा जुल्म है, ये इतनी बड़ी वो सरेआम ये कुछ चल रहा है। तो वहाँ पे फूड डिपार्टमेंट के पास वो ज़ाहिर है कन्वे हुआ मैसेज, तो लेटर जारी हुआ। डायरेक्टर साहब ने लेटर निकाला कि तमाम जितनी भी चौकियाँ हैं वो ख़त्म, चेक पोस्ट जितनी भी लगाई गई हैं अब वो ख़त्म तो सही। अब वो एक सच्ची बात बताऊं कि एक भी चौकी ख़त्म नहीं हुई, वो वैसे की वैसी चल रही थी। सबसे ज़्यादा जो गंद है वो दादू में है, क्योंकि दादू ऐसा रूट है जो लाड़काना रीजन के जो 5 अजला हैं वहाँ से भी वहाँ से गुजर के आते हैं। और जामशोरो वो अगर एक वो ही रूट बंद हो जाए तो बहुत कुछ हो जाए। बाकी इधर से मैंने जो है 4 दिन पहले मुझे तो तहज हुआ सुन के कि टंडो आदम एक छोटा सा शहर, वहाँ से 62-63 ट्रकें निकली। और वो किसने निकाली? वो हसन अली मक्सी ने। 30,000 रुपये, 15,000 छोटा ट्रक है तो 15,000 रुपये, सब इसी में लगे हुए हैं, सब इसी में लगे हुए हैं कि चोरी धंधा है, गंदम की ख़रीदारी हो न हो। तो अब वो लेटर चला गया, लेकिन चौकियाँ फिर भी मैं आपको बता दूं कि ख़त्म नहीं हुई। तो 11 कल मैं देख रहा था परसों के एक वो लेटर आ गया DFCs का लेटर, उसमें 12 DFCs 12 अजला के DFCs का नाम है एक। तो मुझे तो देखा, मैंने कहा यार ये किस तरह ये उन्होंने डायरेक्टर के बजाय वो लेटर लिखा है डायरेक्ट जो है सेक्रेटरी को कि ये 144 लगाएं, अगर ये चौकियाँ कायम नहीं होगी तो गंदम की ख़रीदारी नहीं हो सकेगी। और ये इस तरह के उसमें जो अल्फाज लिखे हुए हैं और उसमें दस्तखत। अच्छा, मैं उसमें देख रहा था कि ये इन्होंने DFCs ने जो हैं तो ADFC, उनमें 2 DFC हैं रेगुलर, बाकी 2 ADFCs हैं वो मामा लाडू ग्रुप वाले। तो उसमें ये मैं देख रहा था कि ये इन्होंने क्या लिखा है और कैसे, उसमें ढूंढ रहा था मैं कि किसी डिप्टी डायरेक्टर के कंसेसिस भी है उसमें, डायरेक्ट लिख दिया। डिप्टी डायरेक्टर से भी पूछें कि उनका क्या मौक़िफ़ है, और वो आ गया। अब उसमें कौन कौन, जो मैं आपको बताता रहा हूँ कि ये हसन अली मक्सी के जो बग्गी में जुते हुए हैं, वो DFC कश्मीर हाकिम मर का भी उसमें नाम, दस्तखत हैं, ये आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे। और DFC खादिम शर
وہ بھی اپنی جگہ آپ ہیں، اس کے بھی دستخط ہے۔ جگدیش کمار DFC شکارپور، اور لاڑکانہ کے DFC وہ ریگولر ہیں مجید بمبرو، لیکن وہ بھی انہی کے گروپ میں ہی ہیں۔ اور وہ DFC کمبر شہزاد کوٹ اکرام مغیری، DFC دادو وہ ریگولر DFC ہیں، لیکن وہ بھی ان سے تھوڑا وہ ہٹ کے ہیں، لیکن اس کا اپنا چکر ہے۔ وہ علی مکسی اور ان سے بھی تھوڑا جو ہے نا وہ دوسری چکر میں اس کے اپنے جو ہے تعلقات اور ہیں۔ اور ماما لالو گروپ میں جو اور ایک شامل ہے شہزاد شاہانی DFC جو ہے جام شورو، اس کے علاوہ DFC وہ بھی ماما لالو گروپ کا ہے، میر پرکاش وسیم ابرو، باقی اس میں بے نظیر آباد ریجن میں تو خود جو ہے جو یہ ماما لالو گروپ چلاتا ہے، حسن علی مکسی 15 گریڈ کا ملازم سول ایجنٹ، سانگڑ بھی اس کے پاس ہے اور نوشیر و فیروز بھی اس کے پاس ہے، اس کا نام بھی ہے، لیکن اس میں اس کے دستخط نہیں ہے۔ اب وہ مکسی کا دیکھیں، مکسی یہ ماما لالو گروپ جو جن کو یہ چلا رہا ہے، اس کی اتنی تھوڑی جو ہے وہ اس کا ویٹ ہے، اس کا بڑا ویٹ ہے کہ وہ دستخط کرے، ان کا دستخط نہیں ہے، کرایا سارا انہوں نے ہی ہے اور ڈائریکٹر نے مل کے۔ اور اس میں دلشاد سومرو DFC جو ہے اپنا شہید بے نظیر آباد، اس کا بھی نام ہے، اور احسان اللہ کوری جو DFC مٹیاری وہ بھی، لیکن سکھر ریجن والوں کا میں اس میں دیکھ رہا تھا کہ اس میں ان کے نام نہیں ہے۔ اور ٹنڈو یار یا ٹنڈو محمد خان یا ٹٹا بدین، ان کے نام نہیں ہیں۔ اب یہ کہ یہ لگائیں تو جا کے ہم خریداری کریں۔ بھائی خریداری کیسے کرو گے؟ تم لوگوں کا خریداری کرنے کا موڈ ہے؟ تم لوگوں کو تو صرف جو ہے پیسے کمانے ہیں، یہی دھندا ہے آپ کا کہ وہ کر رہے ہیں۔ میں نے جیسے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ ایک دن بھی چوکیاں ختم نہیں ہوئی تھی لیٹر آنے کے بعد، اب یہ بھی آ گیا۔ اب یہ کیوں آیا ہے؟ یہ اس لیے آیا کہ کل اگر جو ہے خریداری نہ ہو تو یہ کہ ہم نے تو کہا تھا کہ خریداری نہیں ہوگی، ہر کوئی اپنا بوجھ یہ جو ہے اتارنا چاہتا ہے، اور سب جو ہے وہ مفاد عامہ میں ہے کہ یہ طرح ان کی نیت ہی نہیں ہے۔ جب منسٹر کی نیت نہیں ہے، اوروں کی نیت نہیں ہے، تو یہ ایسے ہی ہوگا۔ اور باقی وہ ایک بات اور بھی بتا دوں کہ ہاں اس میں جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ سکھر ریجن کے کسی کا وہ نہیں ہے، اور سکھر ریجن کے کیوں؟ سکھر ریجن والوں کا دھندا ویسے ہی الگ چل رہا ہے۔ 7 اپریل کو میں ایک وہ اپلیکیشن دیکھ رہا تھا گھوٹکی کے DFC، وہ میں نے شاید آپ کو کسی پچھلے ویلاگ میں ذکر بھی کیا تھا کہ 7 اپریل سے 22 اپریل تک مجھے 15 دن کی چھٹی چاہیے، میں بیمار ہوں، ہیپاٹائٹس B کا اس میں ذکر کریے۔ تو مجھے وہ دیکھ کے بڑا تعجب ہوا تھا کہ میں نے کہا یہ اختر بوزدار اتنا بڑا سیزن چل رہا ہے، 10 ٹرکیں اگر وہ علی مکسی کے کہنے پہ چھوڑ رہا ہے تو 20 ٹرکیں وہ خود بھی چھوڑ رہا ہے، اتنا بڑا اس نے مال کمایا، یہ اسے کیسے جلدی چلا جائے گا؟ اور واقعی ایسے ہی ہوا۔ سچی بات بتاؤں ان کی نفسیات کیا ہے؟ اگر ان کے پاس اسرائیل بھی پہنچ جائے کہ تیری روح قبض کرنی ہے، بس تو ختم ہے، خدا نہ خواستہ ایسے ہو، تو وہ کیا کہیں گے آپ کو پتہ ہے؟ ظاہر ہے وہ اسرائیل سے 2 منٹ کی مہلت مانگیں گے، کس کے لیے؟ کہ توبہ طائب ہو جاؤں، کہ اب جانے والا نہیں، کہ وہ 2 منٹ میں بھی 2 گاڑیاں اور نکال لوں۔ ایسی ان کی نفسیات ہے، اور وہ ان کی چھٹی وٹی کچھ بھی نہیں، وہ بھی وہیں کام کر رہا ہے۔ تو سب کے یہ دھندے چل رہے ہیں۔ ناظرین میں آپ کو بتا دوں کہ یہ گندم خریداری جو میں آپ کو بتاتا رہا ہوں کہ یہ بڑا جو ہے فوڈ سیکورٹی کا مسئلہ ہے۔ اب تو کیا ہے، اب تو اوپر بھی اپنی حکومت، اب تو سندھ میں بھی، اب تو پہلے کوئی وہ فیڈرل گورنمنٹ سے کوئی تنقید یا اس طرح کا کچھ وہ ہوتا تھا، اب تو وہ بھی نہیں ہے، سب معاملہ ختم ہے۔ باقی آپ کو بتا دوں کہ وہ قرض اتارو ملک سنوارو، ابھی انہوں نے جو چور و چکے لٹیرے سارے اب رکھے ہیں۔ اب کوئی دکھا رہا ہے کہ ہماری 25% جو ہے پروکرمنٹ ہوئی ہے، کوئی دکھا رہا ہے کہ 20%، یہ سب کچھ ڈرامہ ہے۔ یہ سب جو انہوں نے جو کروڑوں روپے لے کے سارے جو لٹیرے رکھے ہیں لفنگے، وہ سب بل نکال رہے ہیں۔ اب وہ انہوں نے قرضے لے کے جو ہے ان کو پیسے دیے تھے، مکیش چاولہ کو، ڈائریکٹر کو، اور اس کو مکسی کو، تو وہ وہی نکال رہے ہیں۔ تو وہ قرض اتارو انہوں نے مہم شروع کر دیا، گھر سنوارو، یہ ملک سنوارو والی بات نہیں ہے۔ اب ان کو کون رکھے گا، کون دیکھے گا کہ کاغذی کارروائی ہو رہی ہے، گندم کی خریداری اوریجنل بھی ہے یا نہیں ہے، جب کوئی ریکنسیلیشن کے لیے تیار نہیں ہو۔ اور یہ انہوں نے جو ہے بانمتی کا کنبہ بنایا ہوا ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کون ان سے جو ہے جا کے دن کی رپورٹ کرے گا؟ اب حسن علی مکسی سے کون پوچھے گا کہ کیا تو نوشیر و فیروز میں کر رہا ہے، یا لاڑکانہ ریجن میں سب کو تو کیسے چلا رہا ہے، اور سانگھڑ میں کیا اس نے تماشے بنائے رکھے ہیں؟ کوئی نہیں پوچھنے والا۔ سارے بیوپاری، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ان کا ایک واٹس ایپ گروپ بنا ہوا ہے، جو بیوپاری ڈسٹرکٹ سے طے پہ اس نے اپنا نیٹ بنایا ہے، 100 روپیہ بوری پہ دیتا ہے، اس کی گاڑی کوئی نہیں روکتا۔ تو یہ سارا کاروبار اسی طرح چل رہا ہے۔ باقی میں نے آپ کو نیب کی ایک بات بتائی کہ کل کا قصہ بتا رہا ہوں۔ کل نیب والوں نے ڈپٹی ڈائریکٹرس اور DFCs کو بلایا تھا، سکھر نیب والوں نے۔ تو میں نے وہاں پہ معلوم کیا کہ بھائی کون کون آئے، تو ہاں اس مرتبہ یہ ہوا ہے کہ اس میں بے نظیر آباد ریجن،
लाड़काना रीजन और सखर रीजन के डिप्टी डायरेक्टर और DFC वो सखर नेब में पहुँचे। उसमें हैदराबाद और मीरपुर कास्ट वाले नहीं थे। तो मुझे थोड़ा महसूस हुआ कि ये क्यों नहीं है। वो इसलिए नहीं है कि पहले इन्होंने उनको भी बुलाया था जिसकी मैंने निशानदी की थी। ये इनकी जुरिडिक्शन ही नहीं है, ये हैदराबाद और मीरपुर खास रीजन, ये तो नेब DG नेब जो है कराची के जो जुरिडिक्शन में आते हैं, इसको कैसे बुलाते हैं। तो वो बात उनको नेब सखर वालों को समझ में आया कि उनको नहीं बुलाया इस मरतबा। और बुलाया तो वहाँ क्या बात DFC से DD से कि आपके मसाइल क्या हैं, आप जब वो WPC गंदम खरीदारी मराकज़ पे आपको क्या सहूलत नहीं है, क्या है, क्या होना चाहिए, आप हमें तजावीज़ दें तो फिर हम आपके जो है सेक्रेटरी ऊपर डिपार्टमेंट वालों लिखेंगे कि ताकि प्रोक्योरमेंट सही हो, ताकि गड़बड़ ना हो, ये हो। अब ये सुन के मुझे तो बड़ी हैरत हुई कि मैंने कहा वाह वाह, ये नेब, ये तो भाई सैलानी ट्रस्ट इन्होंने खोला है, आलमगीर ट्रस्ट खोला है, BG सेंटर बन गए हैं, ये तो इतना फलाही काम, और वो भी नेब वाले। तो मैंने उसको थोड़ा इधर उधर देखा कि नेब वालों का ये इतना वो फलाह का काम है, तो ये उनका काम जो है सिर्फ जो है भत्ताखोरी है नेब सखर वालों का, इतना कैसे सुधर गए। तो पता चला कि अब वो जो ऊपर थोड़ी चेंजिंग आई है तो वो उसमें भी थोड़ा कि अब जो जिसके लिए बुलाया था कि अब वो दिल की बात जो है वो ज़बान पे उनके नहीं आ सकी। मैंने जो महसूस किया कि वो भी एक नए शिकार के तलाश में होंगे, जिस तरह एंटी करप्शन वाले डिस्ट्रिक्ट सतह पे या ये वो भत्ता लेते हैं, तो वो हम उनका भी शायद ऐसे हो। मुबैना तौर पे हो सकता है कि कोई और मामला हो, लेकिन वो यही था। लेकिन वो उन्होंने इस तरह को, ये तहज्जुब की बात तो है कि ये किस तरह जो है फलाही इदारे वो बन गए। बाकी मैं आपको बता दूं कि वो सिंध कैबिनेट जो एक बड़ा दाग, बड़ा धब्बा लेने जा रही है, वो क्या है, वो मैं आपको बार बार बताता रहता हूँ कि सिंध काबीना ने गंदम खरीदारी के मुतल्लिक़ एक पॉलिसी एक जो है तय की थी, एक मंजूर की थी, जिसकी रोशनी में महकमा खुराक ने गाइडलाइन पॉलिसी जारी की, जिसमें पैरा नंबर 7 में लिखा हुआ है कि वो लोग जो नेब ज़दा हों, जिन पे रेफरेंस हो या उनके केसेस चल रहे हो, एंटी करप्शन के केसेस हों, डिफ़ाल्टर हों या उनके ख़िलाफ़ कोई और जो है खुर्द बुर्द की कार्रवाई चल रही हो, डिपार्टमेंटली कार्रवाई चल रही हो, तो वो तैनात नहीं हो सकेंगे। लेकिन इन्होंने चुन के ऐसे लोगों की जब लिस्ट लगी तो वो तकरीबन 350 लोग, और उनमें से मेरा जो अंदाज़ा है कि तकरीबन 70-80 लोग 100 लोग वो उन्होंने चुन के लगाए हैं, और उनसे 50 करोड़ से ज़ायद का उन्होंने करप्शन किया, भत्ता लिया है, क्या कहते हैं 50 करोड़ से ज़्यादा उन्होंने उनसे कमीशन लिए है। तो वो लोग तैनात, अब उनको हटाएं तो हटाएं कैसे। पैसे तो मुकेश कुमार चावला के पास भी पहुंच गए, डायरेक्टर फूड ने भी ले दिए, और वो हसन अली मक्सी की सारी सिफारिश पे जब सब चार चोरों चक्के और डायरेक्टर फूड ने भी अपने लगाए। अब उनके लिए क्या रास्ता निकालें। अब उनका रास्ता ये जो दाग लगने जा रहा है सिंध कैबिनेट पे, इसका कसूरवार भी मैं हूँ। पता है वो कैसे, एक वीलाग में मैंने इनको बताया था कि भाई क्या कर रहे हो, जाओ जाके पॉलिसी रिवाइज़ करो, इन चोरों को तहफ़्फ़ुज़ दो, ताकि वो सिंध काबीना की जो आप लोग बेतुकरी कर रहे हो उससे भी बचाए। तो हमको वो मेरे ख्याल में वहाँ से ख्याल आ गया। मेरी जो इतला है कि अभी एक समरी मूव हुई है या एक CM साहब से अंडरस्टैंडिंग हुई है कि ये पॉलिसी, ये जिन चोरों लुटेरों की हमें ज़रूरत है, ये नहीं होगा तो फिर गंदम की ख़रीदारी नहीं होगी, फिर ये बड़ा नेशनल टास्क है, बड़ा कौमी फरीज़ा है, गंदम की ख़रीदारी नहीं होगी तो फिर मामलात और जो आटा महंगा होगा ये सब कौमी फरीज़े में ये इनको चोरों को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए वो किया जा रहा है। तो अब वो जितने भी वो चोर हैं, पहले तो लिस्टें बनी कि ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, कुछ भी नहीं, और वो अब वो चोर जो है महफूज हैं। मुझे जो लग रहा है, मेरी इतला है कि शायद वो अप्रूवल हो भी गई हो कि पोस्ट फैक्टो अप्रूवल कैबिनेट से ले लेंगे कि हाँ। और ये पहली बार नहीं हो रहा, 2020 में भी ऐसा हुआ था, मुझे याद है। लाइक अहमद खान जो है सेक्रेटरी को रखते तो 45 अफराद उन्होंने भी ऐसे चोरों चक्के वो पैसों की खातिर सिर्फ वो लगाए थे। और उसमें एक ही कि ये जब गंदम खरीदारी वापस ख़त्म हो जाएगी तो उनको हम वापस करेंगे। कैसे करेंगे, पहले जो 50,000 बोरी या 20,000 बोरी जो शार्टेज करता था, अब तो वो उससे दुगनी करेगा। इलेक्शन ईयर है, जैसे मैंने आपको बताया, वो पैसे दिन ब दिन ये घपले बढ़ते ही जा रहे हैं, तो उनको आप कैसे हटाएंगे, नहीं हटा सकेंगे। तो उनको तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए अगर ये कैबिनेट ये करती है कि नहीं, नेबज़दा चोर लुटेरे जिन्होंने लाखों बोरी गंदम खाई है वो मजबूरी है गंदम खरीदारी में रखना, तो फिर ये क्या धब्बे से, काले धब्बे से कम होगा कैबिनेट के मुँह पे। ये कैबिनेट अगर काम करेगी, और वैसे भी कैबिनेट वो करती रही है, मैं आपको क्या बताऊं कि ये सिर्फ फूड डिपार्टमेंट का नहीं, और भी कई मामला आते हैं। और वो उसमें सबसे बड़ा मसला क्या है, सबसे बड़ा मसला है कि जैसे मैंने आपको बताया 80,000 बोरी की खुर्द बुर्द वाला मुनीर सांगरू, कई साल वो बाहर था लाड़काना में, अब वो भी इन है। नादर मक्सी जो 95,000 बोरी गंदम का, उस पर भी रेफरेंस चल रहा है, नादर मक्सी वो भी है। और एक वो रतो देरो का मिठल मंठार डूडारी,
وہ بھی اس کے پیچھے تو وہ فریال ٹالپور صاحبہ کا جو پی ایس ہے وہ بھی ٹوڈیرو کا ہے لگاری، وہ اس کے پہلے بھی اس نے اس کی کوشش کی تھی، وہ اس نے تو کمال کر دیا تھا، چالان جو ہے خود جو ہے خرد برد کر کے خود ہی رعایتی نرخوں پہ وہ گندم کے پیسے جمع کرا کے انہوں نے کر دیے تھے۔ اب مٹھل مکسی کا بھی مسئلہ ہے، اس طرح ہے۔ تو پھر وہ رضا کلوٹ جس کی 66,000 بوری کشمور والے کی، جس کو جو شریف میرانی جس کے بڑے سفارشی ہیں، رئیس شریف میرانی چاولہ کے خاص آدمی، اس کا بھی معاملہ ہے۔ اگر ایسا ہے تو پھر مجھے لگتا ہے کہ شاید وہ بلک شیر شیخ جس کی 99,000 بوری ہے، پھر اس کی بھی پوسٹنگ ہو جائے گی۔ اور اسی طرح تحفظ جو ہے بدر کیریو جیسے ڈاکوؤں کا، یہ شفیق چنا جن سے یہ سب پیسے بٹور چکے ہیں، یہ سب چور چکے یہ سب نیٹ اینڈ کلین ہو جائیں گے کیا کیبنٹ کے۔ اور جو کچھ لوگ سوچ رہے تھے کہ ان کے خلاف ہم کورٹ میں جائیں کہ یہ پالیسی کے خلاف ہے کیبنٹ کی، تو اب وہ معاملہ بھی مجھے لگتا ہے کہ وہ ادھر ادھر رہے گا۔ باقی میں آپ کو بتا دوں کہ یہ سید مراد علی شاہ، میں نے دیکھا ہے سید مراد علی شاہ وزیر خزانہ ہو یا وزیر اعلیٰ سندھ ہو، یہ منسٹر جو بھی آئے، بھلے وہ ناصر حسین شاہ آئے، وہ منظور وسان صاحب آئے، اور نثار کھوڑو صاحب آئے، یا کوئی بھی آئے، وہ جو ہری رام کشوری لال صاحب آئے، یا یہ ہیں مکیش چاولہ، ہر صورت میں یہ ان کے سہولت کار رہے ہیں۔ مجھے یاد ہے کہ سب کو تحفظ یہ ہوتے دیتے رہے، اور ایک زمانہ یہ بھی تھا کہ سب سے پہلی ڈیل ہی 60,000 پہ 60 کروڑ پہ باردانے پہ جو ہے وہ انہوں نے کرائی تھی مراد علی شاہ نے۔ مراد علی شاہ کو اگر نہیں ہو تو یہ سمجھ میں نہیں آ رہا وزیر اعلیٰ سندھ ہے کہ یہ کیبنٹ میں کیا پالیسی ہوئی ہے، مکیش کمار چاولہ کیا کر رہا ہے، ساری یہ گندم کی خریداری۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جتنے بھی منسٹر ہیں ان کو اتنا پتہ نہیں ہے فوٹ بناؤں جتنا مراد علی شاہ کو پتہ ہے۔ وہ میں آپ کو بتاؤں کہ بھلے وہ اب ان کے پاس ریفرنس بھی اس کے خلاف چل رہا ہے، ریفرنس تو وہ اس وقت کا ہے کہ جب وہ وزیر خزانہ تھے، اور وہ اسی یہی ہے کہ وہ بھی ایک لمبا چوڑا قصہ ہے، کبھی بتاؤں گا کہ وہ جو 180 ڈیز والی گندم، امپورٹیڈ گندم، اس کی لمٹ کیسے بڑھائی گئی، اس کی وجہ کیا تھی، کس طرح گپلے چھپانے کے لیے وہ لیب میں اس کا بھی ریفرنس چل رہا ہے۔ تو یہ ان کے سہولت کار یہ ہیں، اس لیے ورنہ اگر یہ مکیش چاولہ تک اور یہ حسن علی مکسی جو دلال ہے ان تک معاملہ ہوتا تو یہ تو کب کا ختم، کوئی بھی ایکشن لے کے ادھر ادھر، تو اسی لیے میں آپ کو بتاؤں کہ اس پہ ایکشن نہیں ہوگا۔ باقی میں نے آپ کو بتایا کہ وہ کون سی شخصیت جو آصف علی زرداری سے زیادہ جن کی خدمات، وہ کون ہے؟ وہ ہے مکیش کمار چاولہ۔ آپ نے بھی دیکھا کہ 1 ماہ تک اس کی جو سندھ ہاؤس میں خدمات تھی، اس کی اگر گراں قدر اس طرح کی خدمات نہیں ہوتی، وہ جو وہاں کیمپ لگا کے بیٹھے، بھائی وہ منسٹر ایکسائز اور فوڈ، اس کا کیا کام کیا ہوا؟ ہاں لیکن وہ فوڈ ہے نا، تو وہاں فوڈ تو پہنچانا ہے سندھ ہاؤس میں۔ تو ان کی خدمات کی بدولت وہ بھلے زرداری صاحب لاکھ کتنے بھی کوشش کرتے منحرفین کو کس طرح کرنا ہے، یہ کرنا ہے، اب وہ ان کی بدولت یہ ساری کچھ جو ہے وفاقی جو آپ سطح پہ تبدیلی دیکھ رہے ہیں وہ آئی ہے، اس کا صلاح تو انہیں ملے گا۔ وہ اتنا بیٹھ کے انہوں نے اتنے اخراجات کیے ہیں، تو یہ ساری جو کیبنٹ کی پالیسی تھی جو ہے چینج ہونے جا رہی ہے، یا یہ چوروں لٹیروں کو سارا کچھ راستہ دیا جا رہا ہے، تو یہ اس کی بدولت ہے۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا، لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا۔ ملیں گے اگلی ویڈیو کے ساتھ۔